पंजाब की ये खुशकिस्मती है कि पंजाब की जो सीएम है, सीएम पंजाब, वो ख़ुद भी ख़ातून है। और बल्कि मुझे ये कहते हुए बहुत दिली खुशी होती है कि पंजाब की जो पग है वो पंजाब की बेटी के सर पे है। उन्होंने अपना रोड मैप देते हुए कहा कि जिनसी हरासगानी का ख़ात्मा जो है वो मेरी पहली तरजीह होगी। ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ और उनके ख़िलाफ़ तशद्दुद वो मेरी रेड लाइन होगी। वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो रही है, वुमेन डेवलपमेंट की बात हो रही है, वुमेन सेफ्टी की बात हो रही है, ख़वातीन के लिए ई बाइक्स का इजरा किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे साथ मौजूद हैं एमपीए कंवल लियाकत साहिबा, जो पार्लियामेंट सेक्रेटरी तो हैं ही, साथ ही मेंबर है वुमेन ऑफ प्रोटेक्शन अथॉरिटी की। इनके ऊपर आज इनके साथ आज हम सियासत के ऊपर तो थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन वुमेन राइट्स के ऊपर भी बात करेंगे, क्योंकि जहाँ पे ये सियासत में नज़र आती हैं वहाँ पे ये वुमेन राइट्स के ऊपर भी काम करते हुए नज़र आती हैं, उनके राइट्स के ऊपर, उनकी एजुकेशन के ऊपर, और ख़वातीन को जो है बाख्तियार बनाने में बहुत ही अहम किरदार अदा कर रही हैं। सबसे पहले तो इनके टाइम का बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह जी, थैंक यू। थैंक यू सो मच मैम कि आपने हमें इतना टाइम दिया है। सबसे पहले तो वुमेन प्रोटेक्शन के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि आप अक्सर नज़र आती हैं वुमेन के ऊपर, उनकी प्रोटेक्शन के हवाले से बात करते हुए, तालीम के ऊपर, राइट्स के ऊपर। तो क्या कहना चाहेंगी, किस तरह के प्लान्स कर रही हैं और हमारी ख़वातीन को किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है? जी, बहुत शुक्रिया आपका। और देखें, इस वक्त पंजाब की ये खुशकिस्मती है कि पंजाब की जो सीएम है, सीएम पंजाब, वो ख़ुद भी ख़ातून है। और बल्कि मुझे ये कहते हुए बहुत दिली खुशी होती है कि पंजाब की जो पग है वो पंजाब की बेटी के सर पे है। तो ये एक बहुत बड़ा चेंज है। हम ऐसे माशरे में हम रहते हैं जहाँ मेल डोमिनेशन आपको हर जगह पे नज़र आती है। तो अगर यहाँ ख़वातीन की एक्सेप्टेंस होना, उनकी सलाहियतों को मानना, उनका जो सिनफ़ी इम्तियाज़ है उसका ख़ात्मा होना, और ख़ातून को एज़ अ इंसान कंसीडर करते हुए उसकी सलाहियत की बुनियाद पे उसे सूटेबल उसे डेज़िग्नेशन देना, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और सीएम पंजाब की वजह से वो जो सियासी खुद मुख्तारी, माशी खुद मुख्तारी, जिसका हम ख़वातीन के लिए ख्वाब देखते हैं, हम माशरती खुद मुख्तारी का, हम कानूनी खुद मुख्तारी का जो ख्वाब देखते हैं, वो हमें बहुत हद तक पाया तकमील होता नज़र आता है। उसकी एक बहुत लॉजिकल रीज़न ये है कि आपने देखा कि सीएम पंजाब ने अपनी पहली जो स्पीच थी, जो उन्होंने हाउस के फ्लोर पे की, उसमें उन्होंने बहुत क्लियरली ख़वातीन से रिलेटेड जो था, उन्होंने अपना लाहे अमल दे दिया। उन्होंने अपना रोड मैप देते हुए कहा कि जिनसी हरासगानी का ख़ात्मा जो है वो मेरी पहली तरजीह होगी। ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ और उनके ख़िलाफ़ तशद्दुद वो मेरी रेड लाइन होगी। और जो ख़वातीन काम कर रही हैं, वर्किंग वुमेन्स के लिए सहूलियात का फ़राहम होना, घरेलू तशद्दुद का ख़ात्मा, और इस जैसे बहुत सारे वर्क प्लेस हरासमेंट से लेकर आपको वर्किंग ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ और इन सब चीज़ों का वो उनकी अवलीन तरजीह थी। और हमने देखा भी, आप देखें, अगर हम देखें तो वुमेन प्रोटेक्शन के हवाले से जो है वो मरियम बीबी का बहुत डीप कंसर्न जो है, उसमें हमने जो सबसे बड़ी जो मुझे मेरी नज़र में अचीवमेंट है वो ये कि आपका वर्चुअल पुलिस स्टेशन, वीमेन वर्चुअल पुलिस स्टेशन का आगाज़ हुआ। और ये एक बहुत अच्छी रवायत कायम हुई। अक्सर आपने देखा कि ख़वातीन अपने ऊपर जबर सहने की उन्हें आदत हो चुकी होती है, वो ज़्यादतियाँ सहने की आदत अपना लेती हैं और वो उसके ख़िलाफ़ कंप्लेन नहीं करती हैं। और ये सोसाइटी में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। बहुत बढ़ गया है, और थानों तक उनकी अप्रोच नहीं होती है। अगर वो जाती भी हैं तो वहाँ का शायद माहौल इतना साज़गार नहीं उन्हें मिल रहा होता चीज़ों में। तो ये बहुत बड़ा इक़दाम था उनका वर्चुअल पुलिस स्टेशन। इसमें बल्कि आपके तवस्सुल से मैं लोगों को भी ये बताना चाहती हूँ कि आप जब किसी भी खातून, किसी मेरी बहन, बेटी, माँ, जो किसी भी किस्म के किसी इम्तियाज़ का शिकार हो रही है, उसके साथ कोई ज़्यादती, कोई ज़ुल्म कोई उसके साथ हो रहा है, उसके कोई राइट के ख़िलाफ़ अगेंस्ट बात हो रही है,
تو آپ 15 پہ جب کال کرتے ہیں تو اگر آپ اس کی ٹیپ کو سنیں تو اس میں وہ آپ کو سیکنڈ آپشن دیتا ہے ورچوئل پولیس اسٹیشن کی. تو آپ اسے اڈاپٹ کریں, 2 پہ ڈائل کریں گے تو آگے سے خاتون بات کرے گی آپ سے, اور وہ خاتون ہونے کے ناطے وہ بہتر طریقے سے آپ کی چیزوں کو دیکھ رہی ہوگی اور اسے پرسو کر رہی ہوگی. پھر اس کے بعد ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑا جو ناسور بنتا جاتا ہے وہ ہے ہراسمنٹ. ایون کہ آپ کی پبلک پلیس ہراسمنٹ بہت زیادہ ہے. آپ کی بچیاں, ہم سب جب روڈ پہ ہوتے ہیں تو شاید ہم اللہ کے حوالے والی سچویشن آ جاتی ہے. تو اس میں ایک یہ بہت اہم اقدام ہے کہ جو پنک بٹن کا اجرا کیا گیا ہے سیف سٹی اتھارٹی کی مدد سے. وہ پنک بٹن جو ہے وہ کہیں بھی راستے میں چلتے کوئی ایسی بہن, بیٹی, ماں جس کے پاس اگر موبائل نہیں ہے, اس نے اگر ہماری پنجاب کی سیفٹی ایپ نہیں کیا ہوا, وومن سیفٹی ایپ, تو ایٹ لیسٹ وہ اس بٹن کو دبا کے الرٹ ضرور ہو سکتا ہے کہ بھئی فلاں جگہ پہ کسی خاتون کے ساتھ کوئی ایشو ہے اور تمام پولیس نے اس کے اوپر ایکشن لینا ہے متعلقہ نے. تو یہ اس طرح کے بہت سارے اقدامات ہیں. پھر ویمن ہاسٹلس کا قیام ہو رہا ہے, یہ بڑی پرائورٹی پہ اس چیز کو ہم دیکھ رہے ہیں انڈر سی ایم انسٹرکشن. اور مجھے یہ بھی کہتے ہوئے خوشی ہے کہ یہ وہ ڈپارٹمنٹ ہے جو انہوں نے, جس کی منسٹری خود اپنے پاس رکھی ہے, اسے وہ خود ڈیپلی اسے دیکھ رہی ہیں. وومن امپاورمنٹ کی بات ہو رہی ہے, وومن ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے, وومن سیفٹی کی بات ہو رہی ہے, خواتین کے لیے ای بائکس کا اجرا کیا جا رہا ہے. جس طرح سے مریم نواز صاحبہ کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور ہماری سوسائٹی میں جو جرائم ہے خواتین کے حوالے سے وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اسپیشلی آپ نے ہراسمنٹ کی بات کی, تو ہراسمنٹ ہمارے آفس اگر آپ دیکھ لیں تو وہاں پہ بھی سب سے زیادہ اس وقت جرائم کی ریشو بڑھ رہی ہے. اس وقت جو ہماری خواتین ہیں ان کو سب سے زیادہ جو چیلنجز ہیں وہ کون سے ہیں جو وہ سامنا کر رہی ہیں, اور آپ کو لگتا ہے کہ ہم اس پہ قابو پا لیں گے؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, ہمیں جہاں قوانین موجود ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے, اسے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. دوسری طرف یہ کہ بہت سارے جو ایسے ادارے جو خواتین سے ریلیٹڈ کام کر رہے ہیں وہ تمام ایکٹیو ہو رہے ہیں اور ہوئے بھی ہیں. لیکن ہم جب تک بیہیویئر چینج کی طرف نہیں جائیں گے, جب تک ہم لوگوں کی سوچ میں اس چیز کو نہیں شامل کریں گے, ہم اویئرنیس کی طرف نہیں جائیں گے کہ بطور عورت یہ کوئی بالکل وہ والا حال نہیں ہے کہ بس ایک عورت ہے تو آپ بطور بیٹا, بطور شوہر, بطور بھائی, بطور کوئی بھی رشتہ آپ اس کا استحصال کرتے جائیں اور وہ بھی سہتی جائے. یہ اب دیکھیں دنیا میں بہت کچھ بدل رہا ہے, ہم صرف بیہیویئر اگر چینج کر دیں. اور دوسری بات یہ, آپ نے ورک پلیس کی ہراسمنٹ کی بات کی ہے, ہراسمنٹ کمیٹیاں ہر ادارے میں موجود ہیں. اگر نہیں ہے تو میری آپ کے توسل سے اپنی بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ پلیز اپنے لیے آواز اٹھانی شروع کیجئے. آپ کو جہاں کوئی کمی بیشی نظر آتی ہے اسے ہائی لائٹ کیجئے. اگر کہیں ہراسمنٹ کمیٹی نہیں بنی تو آپ کا پورا حق ہے کہ آپ اس کے اوپر بات کریں تاکہ وہ بن سکے. دیکھیں ظلم تب بڑھتا ہے جب ظلم سہنے کی عادت ہو جاتی ہے. جب ہم ظلم سہنا بند کریں گے, ظلم کرنے والا بھی جو ہے اس کے راستے میں بھی ایک رکاوٹ پیدا کہیں نہ ہوگی. کہیں مطلب ہماری سوسائٹی میں ہماری وومن کو بھی اسٹیپ جو ہے وہ لینے کی ضرورت ہے. شکریہ میم, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. جی بالکل ایسا ہی ہے کہ سب سے پہلے خواتین کو خود آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, سوچ کو مثبت کرنے کی ضرورت ہے. باقی اگر بات کریں ملکی مفاد کے لیے تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت کرے اور اسی کے حق میں ساری چیزیں ہوں, بہتر ہوں اور ہمیں پازیٹیو ہی رسپانس ملے. اسی کے ساتھ سعدیہ بخاری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.